अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने 9th क्लास से ग्रेड 10 की एक सीरीज स्टार्ट की हुई है इंग्लिश की, और हमारा यूनिट 13 चल रहा है, जिसका टाइटल है ह्यूमंस राइट, वुमेन्स राइट, औरतों के हकूक। ठीक है। और हमारा पैराग्राफ नंबर जो आज है वो हमने 4 पढ़ना है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि हमने टाइम से हम सेट कर दिए हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में, वीडियो के बॉटम में शो हो रहे होंगे। आप डायरेक्टली जंप कर सकते हैं। अच्छा, ये एक ही पैराग्राफ है जिसको हमने दो हिस्सों में डिवाइड किया है। ठीक है। तो आपने इससे परेशान नहीं होना, ये इसलिए किया ताकि हम ट्रांसलेशन बआसानी कर सकें। इस पैराग्राफ के नीचे उर्दू रख दी है, उसके नीचे फिर ये उर्दू रख दी है। ठीक है। तो एज़ यूजुअल हम अपने मीनिंग्स की तरफ चलते हैं। और चूँकि आप जानते हैं कि सिनोनिम्स और इसका ना लें अगर यहाँ पे, तो इसको ना अगर पढ़ें तो हम ट्रांसलेशन नहीं कर सकते। तो ये वर्ड्स दिए हुए हैं, इन वर्ड्स की अंग्रेजी में मुताबिक फारसी में, इन वर्ड्स के उर्दू में मतलब दिए हुए हैं। ठीक है। एन का मतलब है नाउन, बी का मतलब वर्ब, ए टी सी का मतलब है एडजेक्टिव। ठीक है। और स्टार्ट कर लेते हैं। फेथ, बिलीफ, ट्रस्ट, कन्विक्शन, ईमान, बिलीवर्स, फॉलोअर्स, एडहेरेंट्स, डिवोटीज, मोमिन, मानने वाले, मैनर्स, एटिकेट, कंडक्ट, बिहेवियर, अखलाक, आदाब, तौर तरीके, काइंडेस्ट, मोस्ट जेंटल, मोस्ट कंपैशनेट, मोस्ट ह्यूमेन, सबसे ज़्यादा मेहरबान, इन डाउट, ग्रांटेड, गिवन, प्रोवाइडेड विद, अता किया गया, नवाजा गया, प्रॉपर्टी, एसेट्स, पोजेशंस, स्टेट, जायदाद, इंडिविजुअल, बीइंग, पर्सन, बीइंग, सिंगल, सेपरेट, फर्द, इनहेरिट, रिसीव, एक्वायर, गेट फ्रॉम, विरासत में पाना, डिस्पोज, सेल, डिस्कार्ड, गेट रिड ऑफ, मैनेज, तसर्रुफ करना, बेचना, सिविलाइज्ड, कल्चर्ड, एडवांस्ड, सोफिस्टिकेटेड, महजब, प्रोटेक्ट, गार्ड, सेफ गार्ड, डिफेंड, हिफाजत करना, इंश्योर, गारंटी, गारंटी, सिक्योर, मेक, सर्टेन, यकीनी बनाना। अच्छा, इंश्योर। अच्छा, ये लफ्ज़ गारंटी जिसको बोला जाता है आमतौर पे, यार इसके जिस तरह बाइक का काम ठीक कराने चाहते हैं, यार ये कितनी गारंटी है की है। ठीक है। तो उर्दू में बोला जाता है गारंटी, और इंग्लिश में बोला जाता है गारंटी। गारंटी, थोड़ा सा गै को लिटा देते हैं। ठीक है। जस्ट एक थोड़ा सा मजाक करने की कोशिश कर रहा हूँ। गारंटी, ठीक है, गारंटी। सिक्योर, मैक, मेक, सर्टेन, यकीनी बनाना। ठीक है। हालांकि अब लफ्ज़ ऐसे ही हैं, लेकिन अब इनको बोला जैसे जाता है तो वैसे ही बोला जाएगा। ठीक है। क्या करें, जैसे लिखा जाएगा वैसे ही बोला जाएगा। ठीक है। इंश्योर, गारंटी, सिक्योर, मेक, सर्टेन, यकीनी बनाना, ह्यूमन, पर्सन, मॉर्टल, मैनकाइंड, इंसान, बशर, राइट, इंटाइटलमेंट, क्लेम, प्रिविलेज, जस्ट, फेयर, हक, इस्तेहकाक, जायज़, सही। अच्छा, ये कुछ ज़्यादा ही मीनिंग हो गए। आपकी आसानी के लिए ना इसको थोड़ा वो कर लेते हैं। एक होता है हक। ठीक है। आपको इसका हक हासिल है। ठीक है। कि ठीक है, कि आपको किस चीज़ का हक हासिल हुआ है। यानी कि आप एक स्टूडेंट हैं, तो आप अब आपको अच्छी इल्म हासिल करने का, अच्छा यानी कि आपको पढ़ाया जाए, इसका आपको हक हासिल है, क्योंकि आप फीस अदा कर रहे हैं स्कूल में। तो ये आपका हक बनता है। और दूसरा राइट होता है यार, सही होना। यार वो बंदा राइट है, यार वो बंदा सही है। ठीक है। तो और एक होता है, एक और राइट भी होता है, सीधा, राइट टर्न ले लो यार। ठीक है। सीधे हाथ मुड़ जाएं आप। ठीक है। ये एक वो राइट भी एक, तो तीन तरह के मतलब हो गए। एक होता है हक हासिल होना, एक होता है सही, सही या राइट और रॉन्ग, और एक हो गया राइट या लेफ्ट टर्न। ठीक हो गया। यानी कि राइट टर्न मतलब, राइट लेफ्ट का इसलिए बता रहा हूँ ताकि इससे मुवाजना कर सकें आप। लेफ्ट का मतलब तो ज़ाहिर है बायां होता है, तो राइट का मतलब सीधा हो गया, दायां हो गया, दाएं हाथ। ठीक है, राइट हैंड, दाएं हाथ। अच्छा जी, ये तो हो गया हमारे मीनिंग्स। तो अब हम कर लेते हैं इसकी ट्रांसलेशन। इसको थोड़ा सा जूम आउट करते हैं और देखते हैं, टाइम हमारा काफ़ी हो चुका है, और इसको थोड़ा सा और जूम आउट करना पड़ेगा हमें ताकि हमें पैराग्राफ का नंबर भी नजर आए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम said, the most perfect in faith amongst believers is he। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान में सबसे कामिल मोमिन जो वो है who is best in manners and kindness to his wife।
جو اخلاق میں سب سے اچھا ہو اور اپنی بیوی کے ساتھ سب سے زیادہ نرمی برتنے والا ہو۔ اور ریفرنس میں لکھا ہوا ہے ابو داؤد۔ یہ سیاہ ستہ پہلی 6 مستند کتابوں کو کہتے ہیں احادیث کی، جن پہ تمام علماء اتفاق کرتے ہیں، متفق ہیں کہ یہ بالکل کریکٹ احادیث ہیں، اور یہ ضعیف نہیں ہے۔ ضعیف کا مطلب ہوتا ہے کمزور، یہ ضعیف نہیں ہے، کریکٹ احادیث ہیں، مضبوط احادیث ہیں، اور جس میں سے ایک کتاب آتی ہے ابو داؤد۔ تو یہ سیاہ ستہ کی کتابوں میں سے ایک کتاب ہے، جو پہلی جو دو ہے نا، صحیح بخاری صحیح مسلم، ٹھیک ہے، تو وہ تو سب سے اوتھینٹک ہے۔ تو سیاہ ستہ کو اوتھینٹک بکس میں مانا، اوتھینٹک کا مطلب ہوتا ہے کہ جس میں کوئی غلطی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ مطلب بڑی تحقیق کے ساتھ انہوں نے اکٹھی کی ہیں ان احادیث کو، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ ابو داؤد میں نے آپ کو تھوڑا سا بتا دیا کہ یہ اس کا ریفرنس ہے، یعنی کہ اس بک سے یہ حدیث لی گئی ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ حدیث کو اس کو کہتے ہیں کہ جو بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ حدیث ہے ہمارے لیے۔ A woman is to be treated as Allah has endowed her with rights۔ ایک عورت کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے جیسا اللہ نے اسے حقوق عطا کیے ہیں، endowed عطا کیے ہیں، such as to be treated as an individual with the right to own and dispose of her own property and earnings۔ جیسا کہ ایک ایسے فرد کی حیثیت سے تسلیم کیا جائے، چلو پہلے اس طرح کر لیتے ہیں یہاں تک، جیسا کہ ایک ایسے فرد کی حیثیت سے تسلیم کیا جائے with the right to own and dispose of her own property and earnings، تسلیم کیا جائے جسے اپنی جائیداد اور کمائی کی ملکیت اور تصرف کا حق حاصل ہو، یعنی کہ وہ اس کی جائیداد اور اس کی جو کمائی ہے وہ چاہے تو اس کو بیچ دے، چاہے وہ اپنی ملکیت میں رکھے، یہ اس کی مرضی، یعنی کہ اس کو اپنی مرضی کا حق حاصل ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے she has the right to inherit from her father, mother and husband۔ اسے اپنے والد، والدہ اور شوہر سے وراثت پانے کا حق ہے۔ یہ تو قرآن میں بھی ہے، ورنہ اس سے پہلے ایسا نہیں تھا۔ یہ جو انگریزوں نے ہم قانون بنایا نا کہ عورت کو اس طرح ملے، عورت کو یہ ملے، یہ سارے 1900 میں آئے ہیں، نہیں تو اس سے پہلے ان کے ساتھ بھی بڑا برا سلوک ہوتا تھا، ورنہ اسلام نے تو 1400 سال پہلے عورت کو حقوق دے دیے تھے۔ women should be given all the human right۔ خواتین کو تمام انسانی حقوق دیے جانے چاہیے۔ The human rights refer to all those rights۔ انسانی حقوق سے مراد وہ تمام حقوق ہیں which are common to all human beings، جو تمام انسانوں کے لیے یکساں ہیں۔ All civilized societies are expected to protect and ensure these human rights۔ تمام مہذب معاشروں سے توقع کی جاتی ہے وہ ان انسانی حقوق کا تحفظ کرے اور انہیں یقینی بنائے۔ ایک منٹ یہاں پہ، اچھا، تمام مہذب معاشروں سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ ان انسانی حقوق کا تحفظ کریں اور انہیں یقینی بنائیں، ٹھیک ہے۔ ہیومن رائٹس انکلوڈ دا فالوئنگ رائٹس۔ انسانی حقوق میں درج ذیل حقوق شامل ہیں: دا رائٹ ٹو لائف، زندگی کا حق، دا رائٹ ٹو فوڈ، خوراک کا حق، دا رائٹ ٹو شیلٹر اینڈ نیسیسٹیز، پناہ اور ضروریات کا حق، دا رائٹ ٹو ہیلتھ، صحت کا حق، دا رائٹ ٹو ایجوکیشن، تعلیم کا حق، دا رائٹ ٹو ڈگنیٹی اینڈ لبرٹی، وقار اور آزادی کا حق۔ آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے ضرور پوچھیے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، تو یہ میں نے کچھ اور ایڈ کیے تھے، میننگ یہ بھی دیکھ لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں۔ شیلٹر، سینچری، ریفیوج، ہیون، اسائلم، لاجنگ، ڈویلنگ، پناہ، نیسیسٹیز، اسینشیلس، ریکوائرمنٹس، نیڈس، اسٹیپلس، ضروریات، ڈگنیٹی، سیلف رسپیکٹ، آنر، نوبلٹی، اسٹیٹس، ڈیکورم، گریس، وقار، لبرٹی، فریڈم، انڈیپینڈنس، آزادی، ٹھیک ہو گیا۔ اسٹیپل نہیں پڑھنا، اسٹیپلس، ٹھیک ہے۔ اور باقی بھی آپ کو بتا دیا، ہیون بتا دیا، اور اسائلم بتا دیا، ٹھیک ہے۔ آپ کا آج کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے جو ہے نا میننگ سے یاد کرنا ہے، اس کے بعد سیننگ یاد کرنا ہے، پھر زبانی ٹرانسلیشن کرنی ہے، پھر ایک دفعہ آپ نے اس کا ٹرانسلیشن لکھنی ہے، پھر اس کو چیک کرنا ہے، اس کی مسٹیک نکالنی ہے، پھر ایک دفعہ اور آپ کی ٹرانسلیشن لکھنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کو بھولے گا نہیں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔